سابق ایم پی نظام آباد کی کویتا نے وزیر داخلہ تلنگانہ محمد محمد علی، ڈپٹی میئر بابا فسیوتین، وقف بورڈ کے چیئرمین محمد سلیم اور کارپوریٹرز و ٹی آر ایس کے مقامی رہنماؤں کے ساتھ یوسفین درگاہ کا دورہ کیا اور چادر کی پیشکش کی۔ ڈپٹی میئر بابا فسیوتین اور وزیر داخلہ تلنگانہ محمد محمد علی نے میڈیا سے اس دوران خطاب بھی کیا۔ آگے لو کھولو جی، پورا پکڑو بھائی، کھولو پورا کھولو آزم بھائی ہاتھ نکالو بھائی، بھائی سامنے یہ صحیح ہے، بعد میں دیکھ لے لو نا ذرا، انا بھائی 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 ہاتھ ہاتھ انا ادھر چلا ہٹو، تھوڑا آ جاؤ یار، آ جاؤ میرے بھائی، تھوڑا آ جاؤ، لیلی رام آ جاؤ، میرا دان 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 چلا دے، آ جاؤ چلا آ جاؤ۔ ہماری سابقہ ایم پی کویتا میڈم صاحبہ جو ایم ایل سی الیکشن کاٹ چکی ہے، کل ان کا رزلٹ بھی ہے، واؤنٹنگ بھی ہے، آج درگاہ اسپین پر آ کر حاضری دی ہے، اور یہ ہماری تلنگانہ گنگا جمنا تہذیب کی بہت بڑی مثال ہے۔ ہمارے سی ایم صاحب ایک بہت بڑے سیکولر لیڈر ہیں، اور ان کی صاحبزادی بھی اسی طرح ایک بہت بڑے سیکولر لیڈر ہیں۔ وہ لوگ جب بھی کوئی کام ہوتا ہے
खुशी के लिए या कभी कोई ऐसा हमारी स्टेट की तरक्की के लिए कोई ऐसा प्रोग्राम होता है तो बराबर दरगाह स्कॉलरशिप देते हैं। दरगाह के सज्जाद साहब ने बहुत गिरा कर दुआ की और कल उनका रिजल्ट है। हम अल्लाह ताला से भी दुआ करते हैं और दरगाह के नेक बंदे और नेक वली इस्माइल शरीफ साहब से भी हम यही कहते हैं आप अल्लाह से दुआ कीजिए। कल हमारी कविता मैडम बहुत बड़ी मेजार्ट से MLC जीतेंगे और हमारी स्टेट हमेशा इसी तरह तरक्की करते रहेगी और हम लोग हमेशा हमारे CM साहब तेलंगाना बनने से पहले यहाँ पर आकर ज्यारत किए थे। हम लोगों ने कई बार हमारे तमाम कायदी ने कई बार यहाँ आकर ज्यारत की और बनने तेलंगाना की हासिल करने में आपकी मदद आप हमारी मदद कीजिए और आज तेलंगाना बहुत तेजी से तरक्की कर रहा है और तरक्की के लिए भी खास तौर से दुआ की गई मीडिया भाइयों का भी। यहाँ जो अकीदत लोग होते हैं हिंदू भाई भी यहाँ से अकीदत रखते हैं मुसलमान भी रखते हैं। यहाँ खास तौर से ज्यारत की गई दुआ की गई हमारी स्टेट की तरक्की में ये सब चीज़ें आते हैं। जहाँ भी मसाइल पैदा होते हैं अल्लाह ताला इस मसाइल पर